वहीद साहब, आप इस सारी गुफ्तगू में आप कुछ ऐड करना चाहेंगे? क्योंकि हमने जब शुरू से आज बात की कि बरगश्तगी के लेवल्स कौन से हैं, फिर पास्टर जावेद साहब ने बात की कि बरगश्तगी हमारे पास हम पुराने अहदनामे में भी देखते हैं, नए अहदनामे में भी देखते हैं। मुबश्शिर साबिर साहब ने भी जिक्र किया कि आज के दौर में किस तरह से हम बुनियादी तालीमात को छोड़कर मुख्तलिफ चर्चेस जो है अब डिसेप्टिव टीचिंग्स देनी शुरू कर दी उन्होंने। हमारे पास इसका वे आउट क्या है? क्या कोई ऐसा शख्स, अगर हम इंडिविजुअल बात करें इनफरादी तौर पर, अगर कोई शख्स आज भी इस चीज़ को देखता है कि उसकी ज़िंदगी में गुनाह है और गुनाह बढ़ रहा है, या वो कुछ और तालीमात से इंस्पायर हो रहा है, इन्फ्लुएंस हो रहा है, तो किस तरह से उसे वापस आना चाहिए, और क्या वापस आ भी सकता है या नहीं आ सकता? ल्यूक चैप्टर 18 में जीसस क्राइस्ट कहते हैं, वहां लिखा हुआ है, मैं पढ़े देता हूँ उस आयत को अगर मैं खोलूं तो, ताकि एग्जैक्टली लोगों के कानों में जाए। 18वें बाब में आ जाएं, और वहां पर लिखा है 8वीं आयत में, लिखा है, मैं बी पार्ट पढ़े देता हूँ। तो भी जब इब्ने आदम आएगा तो क्या जमीन पर ईमान पाएगा? हाँ, बात सारी पास्टर जुनैद फेथ पर कायम रहने की है, फेथ में बने रहने की है, और फेथ विदाउट एक्शंस कुछ नहीं है। अगर आपके एक्शंस डिनाई कर रहे हैं आपके फेथ को, आप ये कहें कि मैं मसीही हूँ, और एक्शंस आपके गैर कौमों वाले हों, एक्शंस आपके सटेनिक हों, डिमोनिक हों, तो आप फेथ पर नहीं है। जिस फेथ को होली स्पिरिट लोकेट करेंगे, जीसस क्राइस्ट लोकेट करेंगे, वो फेथ प्रैक्टिकली रूट्स रखता होगा और फ्रूट्स रखता होगा। उस फेथ की मैनिफेस्टेशन नजर आनी बड़ी जरूरी है। अब खुदा तो बोल रहा है, बड़े अरसा से बंद नहीं हुआ वो बोलना, कलाम करने वाला खुदा है, ना सिर्फ सुनने वाला। इवन यर्मिया के सहीफा के अंदर खुदा कहता है कि 22वें बाब की 21वें बड़ी प्यारी आयत है, वहां लिखा हुआ कि मैं तो वहां खुदा कहता है कि तेरी जवानी से ही तेरी यही जो है वो हालत है, तूने कहा मैं ना सुनूंगी। तो खुदा तो जब वो बेहतरीन अयाम थे तब भी बोलता था, खुदा आज भी बोल रहा है चर्च के साथ, इंडिविजुअल्स के साथ, फैमिलीज के साथ। इवन मैं अपने स्पिरिचुअल फादर से पिछले दिनों जो सीख रहा हूँ, वो सीख रहा हूँ कि फैमिलीज इससे पहले कि वो चिल्ड्रन के कस्टोडियन हो, बच्चों के कस्टोडियन हो, they must be the custodians of the information and the revelation regarding their children, जिन्होंने पैदा भी जमीन पर होना होता है। तो पहले इंफॉर्मेशन और पहले वो उन बच्चों की विजन्स को कैरी करें। जैसे उन्होंने रेफरेंस काफी सारे दिए, लेकिन उनमें से मेजर रेफरेंस जो था वो शमसून के पापा का था, मामा का था, कि किस तरह से खुदा ने इंस्ट्रक्शंस को इम्पार्ट किया कि इससे पहले कि वो बेबी जमीन पर डिलीवर हो। तो बहुत सारे पेरेंट्स सेंसिटिव नहीं है, इंडिविजुअल सेंसिटिव नहीं है, इसलिए आज बच्चे भी ईमान से मुनकर हो रहे हैं। बहुत सारे पास्टर्स को यूथ पर कोई नजर नहीं है, यूथ क्या कर रही है। बुजुर्गों का तो वैसे ही बहुत बुरा हाल है। मैं सब कलीसियाओं की बात नहीं कर रहा, लेकिन मेजोरिटी पाकिस्तान में मैं चर्चिज में जहां जहां इनवाइट हुआ हूँ, इवन यहाँ इन भेड़ों में जो खुदा ने मेरे स्पुर्द की हैं, बुजुर्गों को पुराने थॉट्स में से निकालना, उनके अंदर से पुराने थॉट्स को निकालना, इट्स टू हार्ड। बड़ी बड़ी मूव होली स्पिरिट की देखी है, बड़ी बड़ी मैनिफेस्टेशन ग्लोरी की देखी है, लेकिन बड़े बड़े हैवी इनकाउंटर्स के बावजूद भी उन्होंने यीशु बाप ही कहना है, उन्होंने जनाब उल्टी सीधी बातें करने से बाज नहीं आना। कलाम बदला नहीं है, कलाम सीधा सीधा है। हम पहले भी लाइव होने से पहले ही बातचीत कर रहे थे, बट अगर आज हम चारों के दरमियान पॉल बैठे होते, पीटर बैठे होते, तो कभी भी किसी भी जगह पर ਅਸੀਂ ਤੇ ਚਾਰਾਂ ਚ ਕੋਈ ਲੀਨੀਅੰਟ ਹੋ ਜਾਏ, ਪਰ ਦੇ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਨਸਟੀਟਿਊਟ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਕਿਸੇ ਪਾਸਿਓਂ ਝੁਕਾਓ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨ ਦਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਕਿਸੇ ਪਾਸਿਓਂ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਲਿਖਿਆ, दैट्स ऑल।
اور یہاں میں ایک حوالہ پڑھے دیتا ہوں, بات ہو رہی تھی چلتے چلتے وہ بھی ہو جائے گی. پاسٹر جوید صاحب بھی بول رہے تھے تو مجھے وہ حوالہ یاد آ رہا تھا کرنتھیوں کے خط میں, نئے عہد نامے میں جب اپوسٹسی کی بات ہوتی ہے, گناہ کی بات ہوتی ہے, تو گناہ ایسے لیول کا کر رہے تھے کرنتھیوں کلیسا میں 5 باب کی پہلی آیت, یہاں تک سننے میں آیا کہ تمہیں حرام کاری ہوتی ہے, بلکہ ایسی حرام کاری کہ جو غیر قوموں میں بھی نہیں ہوتی, چنانچہ تم میں سے ایسا سے ایک شخص اپنے باپ کی بیوی کو رکھتا ہے. تو آگے چل کے کہتے ہیں, پول کہتے ہیں کہ جب تم اور میری روح ہمارے خدا یسوع کی قدرت کے ساتھ جمع ہو تو ایسا شخص خداوند ہمارے خداوند یسوع کے نام سے جسم کی ہلاکت کے لیے شیطان کے حوالے کیا جائے تاکہ اس کی روح خداوند یسوع کے دن نجات پائے. تو آج نہیں چرچز میں یہ ڈیلنگ ہو رہی, آج کمپرومائزنگ سچویشنز ہیں, پاسٹرز کی, لیڈرز کی ممبرشپ نہ کم ہو جائے, فلانا نہ ہو جائے, دہ یقینہ جانتی رہے. تو میں پھر وہی بات کروں گا, پال ہوتے, پیٹر ہوتے, جون ہوتے, کمپرومائزنگ سچویشن نہیں تھی. ایسے ہی اسی باب کے 6 باب میں لکھا ہوا ہے, لیکن دراصل تم میں بڑا نقص یہ ہے کہ آپس میں مقدمہ بازی کرتے ہو. چرچز میں آپ کو نظر آئے گا, ظلم اٹھانا کیوں نہیں بہتر جانتے, اپنا نقصان کیوں نہیں قبول کرتے, بلکہ تم ہی ظلم کرتے ہو, نقصان پہنچاتے ہو, اور وہ بھی بھائیوں کو. کیا تم نہیں جانتے کہ بدکار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے؟ نوٹ ایٹ آل. آگے پھر لسٹ جڑی پائی صابر صاحب نے رومیو دے خط دی بولی, جڑی گلتیوں دے خط دے 5ویں باب چ لکھی ہوئی 19 آیت دے وچ, جسم دے کاماں دے وسیلے. تو کیا کہتے تم نہیں جانتے کہ ایسے بادشاہی کے وارث نہیں ہو سکتے ایسے کام کرنے والے. خدا کی بادشاہی, خدا کی بادشاہی. فریب نہ کھاؤ, نہ حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے, نہ بت پرست, نہ زنا کرنا یاش, نہ لونڈے باز. ابھی جس سٹیٹمنٹ کی بات ہو رہی, اور آگے لمبی لسٹ ایک اور بھی لکھی ہوئی ہے. تو یہ بھول جائیں کہ اگر آپ کے اندر سن کا سیڈ اویلیبل ہے, تو میں آپ کو بتاتا ہوں, اگر آپ کہیں نہ کہیں آپ کے اندر کوئی سیڈ ایسا آپ کو کبھی بھی کوئی سگنل دے گیا, تو آپ کے اندر وہ کیپیسٹی ہے, وہ پوٹینسی ہے کہ آپ کسی لیول پر جا کر اپوسٹسی کا شکار ہو جائیں گے, اپوسٹسی ڈکلیئر کر دیں گے. اگر آپ نے آج اپنی لائف کو پریکٹیکلی ایگزامن نہیں کیا اور آپ اپنے ایریاز کو کور نہیں کر رہے, آپ کو کڑوا بیج ہے تو اس کو جڑ پکڑنے دے رہے ہیں اور اس کو اکھاڑ نہیں رہے, تو یہ کیپیسٹی, یہ پوٹینسی آپ کے اندر اویلیبل ہے کہ وقت آنے پر آپ اگر اس لیول پر کمپرومائزنگ سچویشن میں چلے گئے ہیں تو آپ گریٹسٹ لیول پر کس طرح سے اپوسٹیسی کو ڈکلیئر کریں گے, یہ پھر آپ تب ہی دیکھ لیجئے گا اگر آپ آج نہیں کنفیس کرتے اور اس کو آپ روٹ کرتے اپنی زندگی سے. سو جیسا پاسٹر جوید صاحب بول رہے تھے, بھائی صابر بول رہے تھے, اٹ واز ویری پاورفل. لیکن میں پھر یہی کہوں گا کہ آئی ڈونٹ, ایز اے پاسٹر, I don't go for the numbers, because in these 16 years of pastoral ministry, God has never asked me about the number of the church. Never ever. He has never complained me about the number. People are leaving me, people are joining me, people are going, people are coming. He will never ask me, I tell you. یہ بائبل کا دستور نہیں ہے. آنا جانا لگا رہتا ہے, لوکی جاندے آندے ہیں, بٹ I pay attention on the quality, on the quality, on the quality, on the purity, on the sincerity. Not with me only, protocols میں تو انہیں رہنا ہی پڑتا ہے, but also with the heavenly protocols. So don't compromise, men of God. Even if my son Jabran is listening, don't compromise at all. یہی پرزیکیوشن کا باعث ہے, اس میں آپ کو مخالفت بھی اٹھانی پڑتی ہے. ڈونٹ گو فار دا compromising situation. Pastor Junaid, thank you so much.